दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि जेफ बेजोस, एलॉन मस्क और मुकेश अंबानी जैसे लोग इतनी तेजी से अमीर कैसे हो रहे हैं? ये कोई जादू या किस्मत की बात नहीं, बल्कि एक खास हिकमत अमली, जहानत और मेहनत का नतीजा है। आपके पास भी रोजाना 24 घंटे होते हैं और उनके पास भी, लेकिन फर्क ये है कि ये लोग कुछ ऐसे असूल, आदतें और राज जानते हैं जो आम लोग या तो नज़रअंदाज कर देते हैं या फिर उनसे ना वाकिफ होते हैं। ये अमीर लोग पैसा बनाने के लिए खेल को एक अलग जाविये से देखते हैं। वो अपनी मेहनत को स्मार्ट वर्क में बदलते हैं और सही मौके पर सरमायाकारी करना जानते हैं। यही वजह है कि वो ना सिर्फ खुद तरक्की करते हैं, बल्कि दूसरों के लिए भी रोज़गार के मौके पैदा करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ये सब कैसे मुमकिन होता है? क्या आप भी उनके असूल सीख कर अपनी माली हालात बदल सकते हैं? आज हम इन्हीं राजों और असूलों पर बात करेंगे जो आम लोगों और बड़े बिजनेसमैन के दरमियान सबसे बड़ा फ़र्क पैदा करते हैं। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखें, क्योंकि इसमें आपके लिए कुछ ख़ास है। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। आप में से कितने लोग ये जानते हैं कि वो भी पैसा मल्टीप्लाई करें, फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करें और अपनी ज़िंदगी बदलें? मॉर्गन हाउसल अपनी किताब द साइकोलॉजी ऑफ मनी में कहते हैं कि माली कामयाबी का दारोमदार आपकी जहानत पर नहीं, बल्कि आपके रवैये और माली फैसलों पर होता है। ज़्यादातर लोग समझते हैं कि अमीर बनने के लिए बहुत ज़्यादा तालीम या कोई ख़ास महारत ज़रूरी है, लेकिन हकीकत ये है कि अगर आप पैसे को संभालना और सही तरीके से इस्तेमाल करना नहीं जानते, तो ज़्यादा दौलत आपको अमीर नहीं बना सकती। क्या आपने कभी सुना है कि कोई शख्स लॉटरी जीत कर करोड़ों रुपए का मालिक बन गया, लेकिन कुछ ही सालों में दोबारा गरीब हो गया? ये कोई कहानी नहीं, बल्कि हकीकत है। तहकीक के मुताबिक ज़्यादातर लॉटरी जीतने वाले चंद सालों में सारा पैसा गंवा बैठते हैं। वो महंगी गाड़ियाँ, बड़े घर और फजूल खर्चों में इतना मगन हो जाते हैं कि उन्हें एहसास ही नहीं होता कि पैसा ख़त्म हो सकता है। और जब उनके पास कुछ नहीं बचता तो वो वहीं आ जाते हैं जहां से उन्होंने शुरुआत की थी, या शायद इससे भी बदतर हालत में। ये साबित करता है कि सिर्फ पैसा आ जाने से कोई अमीर नहीं बनता। असल कामयाबी उसको संभालने और बढ़ाने में है। सोचिए, हर महीने मेहनत से कमाए गए पैसे को बस बचाते रहना और फिर भी अमीर ना होना। क्यों? क्योंकि सेविंग काफ़ी नहीं है। असल खेल पैसे को बढ़ाने का है। क्या सिर्फ पैसा आने से कोई अमीर बन जाता है? पैसा आ जाने से कोई भी अमीर नहीं बनता। सब कुछ आपके माइंडसेट पर डिपेंड करता है। क्या आप प्रॉब्लम्स देखकर फ़ौरन गिव अप करने वाले हैं, या उन लोगों की तरह जो कहते हैं कि अगर उन्हें सिफर से भी दोबारा शुरू करना पड़े तो वो फिर भी कामयाब हो जाएंगे? असल फ़र्क यही है, जो लोग अमीर बनते हैं वो सिर्फ पैसे पर नहीं, बल्कि अपनी स्किल्स, तजर्बे और सोचने के अंदाज पर काम करते हैं। यही वजह है कि अगर उन्हें सब कुछ दोबारा शुरू करना पड़े तो वो पहले से भी ज़्यादा तेज़ी से कामयाब हो सकते हैं। तो सवाल ये है कि क्या आपका माइंडसेट एक अमीर शख्स जैसा है? हर महीने तनख्वाह आती है, वो ज़रूरियात पर खर्च करते हैं और जो बच जाए वो सेविंग अकाउंट्स में रख देते हैं। वो सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बचत करके अमीर बन जाएंगे, लेकिन इन्फ्लेशन उनकी सेविंग्स की वैल्यू कम कर देता है। अमीरों की सबसे बड़ी ताकत ये होती है कि वो अपनी इनकम का एक बड़ा हिस्सा इन्वेस्ट करते हैं ताकि उनके पैसे से मज़ीद पैसा बने। पैसे को सिर्फ बचाते नहीं, बल्कि उसे काम पर लगाते हैं ताकि वो मज़ीद इनकम जनरेट कर सकें। जेफ बेजोस ने अमेज़न से होने वाले प्रॉफिट को बार बार बिजनेस में इन्वेस्ट किया, जिससे वो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन गई। वॉरेन बुफेट ने हमेशा कंपाउंड इंटरेस्ट पर फोकस किया और आज वो दुनिया के सबसे बड़े सरमायाकार हैं। सोचें, क्या आपका पैसा आपके लिए काम कर रहा है या आप पैसे के लिए काम कर रहे हैं? अगर आप सिर्फ सेविंग पर फोकस करेंगे तो आपके पैसे की वैल्यू इन्फ्लेशन से कम हो जाएगी, लेकिन अगर आप मल्टीप्लाई करने पर फोकस करेंगे तो आप फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल कर सकते हैं। क्या होगा अगर कल आपकी नौकरी चली जाए? क्या आपके पास कोई दूसरा सोर्स ऑफ इनकम है? यही वो सवाल है जो अमीर लोग अपने आप से पूछते हैं। ज़्यादातर लोग सिर्फ एक नौकरी या एक बिजनेस पर डिपेंड करते हैं। अगर नौकरी चली गई या बिजनेस में नुकसान हो गया तो फाइनेंशियल क्राइसिस का सामना करना पड़ता है।
لیکن امیر لوگ ہمیشہ ملٹیپل انکم سورسز بناتے ہیں تاکہ وہ فائنینشیل رسک کو کم کر سکیں۔ یہ سورسز پیسیو انکم بھی جنریٹ کرتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں پیسے کمانے کے لیے ہر وقت کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ایلون مسک ٹیسلا اور اسپیس ایکس کے علاوہ کرپٹو اور دوسرے بزنس میں بھی انویسٹ کرتے ہیں، جس سے ان کی دولت کئی گنا بڑھتی ہے۔ بل گیٹس مائکروسافٹ کے علاوہ کئی اور کمپنیوں کے بھی مالک ہیں۔ کیا آپ نے آج تک ایک سے زیادہ انکم سورسز بنانے پر غور کیا ہے؟ اگر آپ فائنینشیل سکسیس چاہتے ہیں تو ایک انکم سورس پر ڈیپینڈ کرنا چھوڑ دیں اور مختلف ویز سے پیسہ کمانا سیکھیں۔ آپ کے 5 قریبی دوست آپ کے فیوچر کو ڈیفائن کرتے ہیں، تو آپ کے دوست کیسے ہیں؟ کیا وہ آپ کو آگے بڑھا رہے ہیں یا نیچے کی طرف کھینچ رہے ہیں؟ اکثر لوگ ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں جو ان کو آگے بڑھنے کے بجائے نیچے کھینچتے ہیں۔ سارا دن میمز، گوسپس اور انٹرٹینمنٹ میں گزار دیتے ہیں، لیکن امیر لوگ ہمیشہ ایسے لوگوں سے ملتے ہیں جو ان کے گروتھ میں مدد کر سکیں۔ وہ ہمیشہ کامیاب لوگوں سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور پروڈکٹیو کنورسیشنز کرتے ہیں۔ کامیاب لوگوں کے ساتھ نیٹ ورک کیسے بنائیں؟ سیمینارز اور کانفرنس اٹینڈ کریں، لنکڈ ان اور دوسرے سوشل میڈیا پر کامیاب لوگوں کو فالو کریں، مینٹرز تلاش کریں جو آپ کو گائیڈ کر سکیں۔ بل گیٹس اور وارن بفیٹ ہمیشہ سمارٹ اور ایمبیشیس لوگوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، کیونکہ یہی نیٹ ورکنگ ان کو نئے مواقع فراہم کرتی ہے۔ ایلون مسک ٹیسلا اور اسپیس ایکس کے لیے ہمیشہ دنیا کے بہترین مائنڈز کو ہائر کرتے ہیں تاکہ وہ اپنے گولز اچیو کر سکیں۔ آپ کی نیٹ ورکنگ ہی آپ کا نیٹ ورتھ ہے۔ کیا آپ کا نیٹ ورک آپ کو اوپر اٹھا رہا ہے یا نیچے کھینچ رہا ہے؟ اگر آپ کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ایسے لوگوں کے ساتھ وقت گزاریں جو آپ کو آگے بڑھنے میں مدد دے سکیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کے 80% لوگ پیسے کے بارے میں کچھ نہیں جانتے؟ وہ صرف کام کرتے ہیں، پیسے کماتے ہیں اور خرچ کر دیتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ نہیں جانتے کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے، اسے کیسے بڑھایا جا سکتا ہے اور کیسے سمارٹ انویسٹمنٹ کی جاتی ہے۔ بس نوکری یا کاروبار سے کمائی ہوئی رقم خرچ کر دیتے ہیں اور ساری زندگی پے چیک ٹو پے چیک گزار دیتے ہیں۔ لیکن امیر لوگ پیسے کو مینیج کرنے، انویسٹ کرنے اور صحیح جگہ استعمال کرنے کی مہارت رکھتے ہیں۔ وہ ہمیشہ نئی سکلز سیکھتے ہیں جو ان کی آمدنی کو بڑھا سکیں۔ فائنینشیل ایجوکیشن کیسے حاصل کریں؟ رچ ڈیڈ پور ڈیڈ جیسی کتابیں پڑھیں، سٹاک مارکیٹ، ریل اسٹیٹ اور بزنس کے بارے میں سیکھیں، مینٹر سے سیکھیں جو پہلے سے کامیاب ہیں۔ فائنینشیل ایجوکیشن حاصل کیے بغیر آپ ہمیشہ پیسے کے غلام رہیں گے، لیکن اگر آپ سیکھ لیں کہ پیسہ کیسے کام کرتا ہے تو آپ خود پیسے کے مالک بن جائیں گے۔ کیا آپ نے آج تک اپنی فائنینشیل نالج پر کام کیا ہے؟ اگر آپ فائنینشیل فریڈم جانتے ہیں تو سب سے پہلے پیسے کو سمجھیں، کیونکہ اگر آپ پیسے کو کنٹرول نہیں کریں گے تو پیسہ آپ کو کنٹرول کرے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کے امیر ترین لوگ ایک چیز پر سب سے زیادہ فوکس کرتے ہیں اور وہ ہے وقت؟ زیادہ تر لوگ سارا دن فالتو چیزوں پر ٹائم ضائع کرتے ہیں، جیسے کہ سوشل میڈیا، ٹی وی اور غیر ضروری گپ شپ۔ وہ اپنے وقت کو پروڈکٹیو کاموں میں استعمال نہیں کرتے، اس لیے وہ ہمیشہ پیسے کے لیے کام کرتے رہتے ہیں۔ لیکن امیر لوگ ہر لمحہ پروڈکٹیوٹی پر فوکس کرتے ہیں۔ وہ اپنا وقت انویسٹ کرتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ اسے ویسٹ کریں۔ یہ تھے وہ 5 اصول جو دنیا کے امیر ترین لوگ فالو کرتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ بھی اپنی زندگی بدلنے کے لیے یہ اصول فالو کریں گے؟ آپ کے خیال میں ان میں سے سب سے زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ کون سا تھا؟ کمنٹ میں بتائیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ مزید ایسی لائف چینجنگ ویڈیوز مس نہ کر سکیں۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔